आवाज़ी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। आप सुन रहे हैं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। ख़बरों, तजज़ियों और तबसरों पर मुश्तमिल प्रोग्राम आज का अहवाल के साथ में आपकी खिदमत में हाजिर आपकी मेज़बान शान से। प्रोग्राम के आगाज़ में आपके लिए दुआ कि आप जहां भी रहें खुश व खुर्रम रहें। 9 फरवरी 2025 इतवार के दिन ये प्रोग्राम रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन के स्टूडियो से आपकी खिदमत में बराह रास्त नशर किया जा रहा है। सबसे पहले हालात हाज़रा पर एक नज़र डालते हैं। सिंध की ज़मीनें ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे को देने के लिए ज़मीनों को रेवेन्यू रिकॉर्ड में रद्दोबदल सामने आई है। जोही और खैरपुर नाथन शाह के रिकॉर्ड में रद्दोबदल की गई है। रिकॉर्ड में जोही का एक गांव गायब किया गया है और खैरपुर नाथन शाह और मेहड़ के 4 गांव जोही तालका में शामिल दिखाए गए हैं। काछे की ज़रख़ेज़ ज़मीन को ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे में देने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए बनाए गए डिजिटलाइज्ड रिकॉर्ड में बड़े पैमाने पर हेरा फेरी का ऐसा रिकॉर्ड सामने आया है। चंद रोज़ कबल रेवेन्यू के ऑनलाइन रिकॉर्ड में गांव नक्शे मौजूद थे, ताहम उन्हें अचानक तब्दील कर दिया गया है, जिसे जोही के मकीनों ने जालसाजी करार दिया है। देहपाई तालका जोही को देहपाई तालका खैरपुर नाथन शाह करार देकर डिजिटल रिकॉर्ड हटा दिया गया है। ये वाक़या उस वक्त सामने आया जब पाकिस्तान सर्वे डिपार्टमेंट, सर्वे सेटलमेंट सिंध और DC दादू के एक टीम ने जोही तालका में ग्रीन पाकिस्तान को एराज़ी अलाट करने के लिए काछों के मुख्तलिफ देहात समेत गोरख के वसी इलाके का खुफिया तौर पर सर्वे किया और पुरानी नक्शों के साथ मौजूदा नक्शे भी तैयार किए और उनकी पैमाइश की, जबकि काछे के लोगों को उनकी ज़मीनों, देहातों और जगहों का रिकॉर्ड फराहम नहीं किया जा रहा। 27 दिसंबर 2007 को बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद सरकारी रिकॉर्ड जला दिया गया। इस रिकॉर्ड को बहाल नहीं किया जा सका चूँकि 2010 और 2022 के 2 बड़ी सैलाबों में देहातियों के पास मौजूद रिकॉर्ड ज़ाया हो गया था और महकमा रेवेन्यू रिकॉर्ड रखने वाले किसी भी किसान को मानने को तैयार नहीं। रिकॉर्ड में जालसाजी के कई वाक़यात सरकारी सतह पर सामने आ चुके हैं, जिसकी वजह से काछे में हज़ारों एकड़ सरकारी एराज़ी को अलाट करने का मंसूबा मुकम्मल नहीं हो सका। देहातियों गुलाम मुस्तफ़ा और दीगर ने बताया कि उन्होंने कागज़ी फ़्रॉड के बारे में सुना था, लेकिन अब डिजिटल फ़्रॉड भी सामने आया है। बार एसोसिएशन दादू के साबिक सदर अब्दुल हकीम लगारी के मुताबिक लोग पोजीशन जानने के लिए DC या असिस्टेंट कमिश्नर को दरख्वास्त दें, क्योंकि ऑनलाइन डिजिटल रिकॉर्ड में भी छेड़छाड़ की गई है। दुरेन असना महकमा रेवेन्यू के सीनियर अफसरान ने दावा किया कि डिजिटल रिकॉर्ड के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं हुई है, लेकिन ये कि गलती से एक तालका से दूसरे तालके में मुंतकिल हो गए थे। जस्कम आरिसर की तरफ से सखड़ से कराची तक पैदल मार्च का सफ़र जारी है। पैदल मार्च दरिया सिंध से 6 नई नहरें निकालकर सिंध की ज़मीनों को तबाह करने के मंसूबे बदअमनी और जबरों के ख़िलाफ़ किया जा रहा है। जस्कम चेयरमैन असलम खैरपुरी, सरमद मीरानी, वहीद सिंधी, असद सिंधियार, अली मीरानी, करण निज़ामानी और दीगर की क़यादत में 10 रोज़ा पैदल मार्च का न्यू सैदाबाद पहुँचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर जस्कम चेयरमैन असलम खैरपुरी, असद सिंधियार, करण निज़ामानी और दीगर ने कहा कि हम मुसलसल पैदल मार्च कर रहे हैं। लोगों के प्यार और मोहब्बत ने हमारी थकन उतार दी है। उन्होंने कहा कि दरिया सिंध पर 6 नहरें बनाकर सिंध को बंजर बनाने की तारीखी साजिश की जा रही है। सिंध की सरसब्ज़ ज़मीनों को खुश्क करने का मंसूबा बनाया गया है, जिसे किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। हम सिंध को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा होकर मज़ाहमत करना होगी। हम दरिया सिंध पर कभी नहरें नहीं बनने देंगे। 23 फरवरी को करोड़ों सिंधी मिलकर नहरों को मुस्तरद करेंगे। GDA की जानिब से जाली इंतखाबात को 1 साल मुकम्मल होने पर सिंध भर में यौम सियाह मनाया गया। कराची के 7 अजला समेत तमाम ज़िला हेडक्वार्टर्स की प्रेस क्लब्स पर एहतजाजी मुजाहरे किए गए।
हैदराबाद, मीरपुर, सक्खर, सांगड़ और उमरकोट समेत मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे किए गए। मुजाहिरीन ने हाथों में सियाह झंडे और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर जाली इंतखाबात, दरियाए सिंध पर नई कैनाल से निकालने, पीका कवानीन, महंगाई, बेरोजगारी और अमनो अमान की खराब सूरत-हाल के खिलाफ नारे दर्ज थे। शुरका ने अपने बाजुओं पर स्याह पट्टियां बांधकर शदीद नारेबाजी की। GDA के सेक्रेटरी इत्तलात सरदार अब्दुल रहीम ने कहा कि सिंध के अवाम ने मुजाहिरीन में और मुजाहिरों में भरपूर शिरकत करके जाली इंतखाबात के खिलाफ दोबारा अपना फैसला दे दिया है। अवाम के मुस्तरद शुदा लोग ऐवानों में बैठकर अवाम के मफाद के खिलाफ फैसले कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि 8 फरवरी मुल्क की तारीख का स्याह दिन था। फार्म 47 के जरिए हुकूमत बनाकर रिकॉर्ड धांधली की गई और GDA के उम्मीदवारों को ज़बरदस्ती शिकस्त दिलवाई गई। ज़बरदस्ती मैंडेट छीनने वालों ने 26वीं तरमीम में भी जालसाजी की जिससे आईनी बहरान पैदा हो गया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि जज भी सियासी जमायतों की हिमायत याफ्ता मुकर्रर किए जा रहे हैं, लेकिन अवाम अब सारा माजरा समझ चुकी है। मुतनाज़ा पीका कवानीन का नफाज आज़ाद सहाफ़त की आवाज़ दबाने के मुतरादिफ है। अवाम दुश्मन पीका कानून फौरी तौर पर मुस्तरद किया जाए। सरदार अब्दुल रहीम ने कहा कि अवाम का हक छीन कर हुकूमत बनाई गई, लेकिन अवाम अपने हक के लिए पुरअमन एहतजाज जारी रखेंगे। दूसरी जानिब कौमी अवामी तहरीक के सरबराह अयाज लतीफ़ पलीजो ने कहा कि 8 फरवरी 2024 को जाली इलेक्शन करवाकर जरदारी को सिंध पर चौथी बार मुस्तलद करने के बाद दरियाओं, जजीरों, लाखों एकड़ ज़मीनों और वसाइल बेचे जा रहे हैं। पाकिस्तान को बहरानों से निकालने और हकीकी तरक्की के लिए शफाफियत की ज़रूरत है। अयाज लतीफ़ पलीजो ने कहा कि कौमी अवामी तहरीक और GDA एक मरतबा दोबारा 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात को रद्द करती है। 2024 वाली जनरल इलेक्शन में पीपल्स पार्टी ने जाली पोलिंग अफसरान तैनात करके प्रिजाइडिंग अफसरान को ख़रीद लिया गया। इलेक्शन के दिन सिक्योरिटी के नाम कोई चीज़ नहीं थी, सादा स्याही का इस्तेमाल किया गया जिसकी वजह से जाली वोट इस्तेमाल किए गए। अयाज लतीफ़ पलीजो ने कहा कि अगर 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन शफाफ होता तो ज़रदारी लीग नाकाम होती। सिंध में इंतखाबी नताइज पैसों और इस्टेब्लिशमेंट के आशीर्वाद से मैनेज किए गए। इंतखाबात का वक्त ख़त्म होने के बाद दरवाजे बंद करके रात देर तक झूठे ठप्पे लगाकर नताइज तब्दील किए गए। हसास पोलिंग्स पर भी सिक्योरिटी नहीं थी। हसास पोलिंग्स पर बीमार और बूढ़े एहलकार तैनात करके जरदारी लीग के मुसल्लह गुंडों को आज़ाद छोड़ दिया गया। अयाज लतीफ़ पलीजो ने कहा कि पीपल्स पार्टी और जरदारी ग्रुप ने सिंध को 100 साल पीछे धकेल दिया है। पीपल्स पार्टी सिंध में डाकू राज बरकरार रखने में सहूलतकार बन चुकी है। पीपल्स पार्टी इक़्तिदार की खातिर दरियाए सिंध और ज़मीनों समेत वसाइल को बेचकर सिंध के अवाम की पीठ पर खंजर मार रही है, सिंध को मुकम्मल तौर पर तबाह करना चाहती है। अयाज लतीफ़ पलीजो ने कहा कि पीपल्स पार्टी के सिंध दुश्मन फैसलों की वजह से सिंध हर तरफ से मसाइल में जकड़ा हुआ है। आने वाला वक्त सिंध के लिए ज़्यादा मुश्किल है। जरदारी लीग को सिंधी अवाम के दुखों की परवाह नहीं है। गोया जब सिंध के अवाम मुश्किलात में होते हैं तब जरदारी लीग और उसके करप्ट सिंध हुकूमत की लॉटरी खुल जाती है। अयाज लतीफ़ पलीजो ने कहा कि हम तब्दीली की बात तो करते हैं, मगर जब तब्दीली आने वाला इलेक्शन का वक्त आता है तब हम सिंध के हमदर्द और अवाम दोस्तों को वोट देने के बजाय चोरों, लुटेरों, सरदारों और करप्ट वडेरों और सिंध के वसाइल लूटने वाली जरदारी लीग के पीछे होते हैं और उनको कामयाब करके उनको ऐवानों में भेजते हैं। और फिर हम 5 साल शोर मचा रहे होते हैं कि जालिम हुक्मरानों ने सिंध को तबाह कर दिया है। महंगाई और बदमनी के बायस हमारा जीना मुहाल हो गया है। सिंधी हारी तहरीक मरकज़ी कमेटी का इजलास मरकज़ी सदर गुलाम मुस्तफ़ा चांडियो की सदारत में D10 पलीजो हाउस कासमाबाद हैदराबाद में मुनक़्क़द हुआ, जिसमें पाकिस्तान किसान राब्ता कमेटी और सिंधी हारी तहरीक की जानिब से 16 फरवरी को भिक्षा में मुनक़्क़द होने वाली मुल्क गिर हारी कॉन्फ्रेंस के लिए मनसूबाबंदी की गई। इजलास से खिताब करते हुए सिंधी हारी तहरीक के मरकज़ी सदर गुलाम मुस्तफ़ा चांडियो ने कहा कि 16 फरवरी को हज़ारों हारी कॉन्फ्रेंस में जमा होकर सिंध और पाकिस्तान दुश्मन मंसूबों को मुस्तरद करेंगे।
اس کانفرنس میں سندھ سمیت ملک بھر کے حاری رہنما شرکت کریں گے اور انہوں نے کہا کہ کارپوریٹ فارمنگ کے نام پر سندھ کی زمینوں پر قبضے کا سلسلہ بند کیا جائے۔ سندھ کی زمینوں پر صرف اور صرف سندھی حاریوں اور مزدوروں کا حق ہے جو محنت کر کے فصلیں اگاتے ہیں۔ سندھی حاری تحریک مطالبہ کرتی ہے کہ زرعی اصلاحات لا کر زمینوں کو کارپوریٹ فارمنگ کے نام پر کمپنیوں کے حوالے کرنے کے بجائے بے زمین حاریوں میں تقسیم کیا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پنجاب کا حکمران طبقہ پیپلز پارٹی کی سہولت کاری سے سندھ کا پانی مکمل بند کر کے سندھ کو بنجر بنانے کی سازش کر رہا ہے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر دلدار لغاری نے کہا کہ سندھ حکومت کی سرپرستی میں دریائے سندھ سے 6 نئے کینال نکالے جا رہے ہیں جس سے سندھ میں پانی کی شدید قلت پیدا ہو جائے گی، جبکہ دوسری طرف چولستان کی بنجر زمین پر سندھ کے حصے کا پانی پہنچا کر وہاں کی زمینیں مقامی حاریوں سے خالی کروا کر کمپنیوں کے حوالے کی جا رہی ہیں، جسے سندھی اور سرائیکی عوام کبھی قبول نہیں کریں گے۔ اجلاس میں علی نواز ڈاہری، اسماعیل خاصکیلی، دریا خان زور، بلاول لاشاری، نور محمد خاصکیلی، مظہر میرجت، یونس مہر، فیاض اور دیگر رہنماؤں نے شرکت کی۔ عوامی تحریک کے رہنماؤں نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت سندھ کو فتح کیے گئے علاقے کی طرح چلا رہی ہے۔ طاقت کے زور پر سندھ کے وسائل کی لوٹ مار کو سندھی عوام کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔ ان خیالات کا اظہار عوامی تحریک مرکزی سینئر نائب صدر نور احمد کاتیار، گھور ظہور، رزاق چانڈیو اور مارو خشک نے سندھ کے پانی پر ڈاکے اور زمینوں پر قبضے کے خلاف 9 فروری کو مقلی سے ٹھٹھا تک اعلان کردہ پیدل ریلی کو کامیاب بنانے کے لیے مختلف دیہات کے دورے کے دوران کیا۔ چتو چند گاؤں، ہاشم شیخ گاؤں، چارن میمن اور دیگر علاقوں کے دورے کے دوران رہنماؤں نے کہا کہ کارپوریٹ فارمنگ اور 6 نئے کینال کے خلاف عوامی تحریک کی جانب سے مکلی سے ٹھٹھا تک پیدل مارچ کیا جائے گا، جس کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ رہنماؤں نے کہا کہ کارپوریٹ فارمنگ کے منصوبے سندھی عوام سے ان کے آباء و اجداد کی زمینیں چھیننے کے منصوبے ہیں اور انہیں اپنے ہی وطن میں بے وطن کرنے کی سازش کا حصہ ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سندھ کی زمینوں کے ریونیو ریکارڈ میں جعل سازی کے ذریعے قبضے کیے جا رہے ہیں۔ دادو ضلع کے کاچھو میں سیلاب کے دوران ریکارڈ ضائع ہونے کو جواز بنا کر ریونیو ریکارڈ میں ہیرا پھیری کی گئی ہے، جبکہ ضلع کے اماڑی میں بھی ہزاروں ایکڑ زمین جعل سازی کے ذریعے بلڈر مافیا کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ پیپلز پارٹی حکومت اس تمام جعل سازی کی ذمہ دار ہے جو صوبے میں لاقانونیت اور دھوکہ دہی کو فروغ دے رہی ہے۔ ریلی کو کامیاب بنانے کے لیے سندھی شاگرد تحریک کے کارکن مجاہد بلوچ، حمید خشک، بادل لاشاری، علی اکبر لاشاری نے ٹھٹھا شہر، گھارو، گجو، میرپور ساکھرو، غلام اللہ ور اور دیگر علاقوں میں اناؤنسمنٹ کر کے لوگوں کو شرکت کی دعوت دی۔ دریائے سندھ پر نہروں کی تعمیر کے منصوبے کے خلاف سندھ ترقی پسند پارٹی کی جاری آگاہی مہم کے سلسلے میں سندھ ترقی پسند پارٹی کے چیئرمین ڈاکٹر قادر مکسی کی قیادت میں ایس ٹی پی کا قافلہ چمبڑ سے ٹنڈوالا یار پہنچا۔ چمبڑ اور ٹنڈوالا یار میں عوامی اجتماعات سے خطاب کرتے ہوئے سندھ ترقی پسند پارٹی کے چیئرمین ڈاکٹر قادر مکسی نے کہا کہ حکمران سندھ کی خوشحالی کو ختم کرنے کے لیے دریائے سندھ پر نہریں بنانے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ یہ منصوبہ نہ صرف غیر آئینی اور غیر قانونی ہے بلکہ بین الاقوامی قوانین اور قدرتی قانون کے بھی خلاف ہے۔ دریائے سندھ کا سمندر میں بہنا ضروری ہے۔ اگر دریائے سندھ کا پانی سمندر میں نہ آیا تو سمندر زمین کو غرق کر دے گا۔ معاہدے کے مطابق سندھ کو پانی نہ ملنے کے باعث سندھ کے اضلاع ٹھٹھا، بدین اور سجاول کی زمین مکمل طور پر سمندر میں ڈوب گئی ہے۔ انڈس ڈیلٹا مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے۔ اگر نہریں بنی تو پانی کے بجائے ریت دریائے سندھ میں بہے گے، جس کے نتیجے میں پورا سندھ موت کی وادی میں تبدیل ہو جائے گا، جسے ہم کسی صورت نہیں ہونے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ یا تو ہم اپنے گھروں کے کونے میں بیٹھ کر موت کا انتظار کریں یا پھر ہم سڑکوں پر آ کر اپنے حقوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ ہمیں سڑکوں پر آنا چاہیے اور سیاسی اور عوامی جدوجہد کے ذریعے ان حکمرانوں کو مجبور کرنا چاہیے کہ وہ اپنے سندھ دشمن فیصلوں کو ختم کریں اور سندھ کے ساتھ انصاف کریں۔ ڈاکٹر قادر مکسی نے کہا کہ دریائے سندھ پر نہروں اور کارپوریٹ فارمنگ کے نام پر سندھ کی زمینوں پر تجاوزات کسی صورت قابل قبول نہیں۔ سندھ کے عوام کو اس کے لیے ہوشیار رہنا چاہیے۔ 14 فروری کو حیدرآباد میں لاکھوں کی تعداد میں جمع ہو کر اسلام آباد میں حکمرانوں کو پیغام دیں گے کہ سندھ کے عوام ان کے سندھ دشمن فیصلے کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ اس موقع پر ایس ٹی پی کے مرکزی رہنما گلزار سمرو اور دیگر نے بھی خطاب کیا، جبکہ شہر کے مختلف اسٹاپوں پر قافلے کا شاندار استقبال کیا گیا۔
और फूलों की पत्तियां निछावर की गई। हैदराबाद में 3 रोज से जारी वकला का एहतजाज कामयाब हो गया। हुकाम ने SSP हैदराबाद डॉक्टर फर्रुख लंजार को छुट्टी पर भेज दिया। गुज़िश्ता 3 रोज से काला कोट और काली वर्दी आमने सामने थे। हैदराबाद में वकला और पुलिस के दरमियान तनाज़ा वकील की गाड़ी पर यू टर्न और फैंसी नंबर प्लेट लगाने पर शुरू हुआ। भिटाई नगर पुलिस ने पर्चा काटा जिस पर वकील बिगड़ गए और एहतजाज करते हुए SSP के तबादले का मुतालबा किया और हैदराबाद बाईपास पर धरना दे दिया। DIG हैदराबाद की जानिब से जारी आर्डर में कहा गया है कि SSP ज़ाती मसरूफियात की बिना पर छुट्टी पर जा रहे हैं, जबकि SSP टंडो मोहम्मद खान को उनका इजाफी चार्ज दे दिया गया है। वकला के धरने में शरीक कराची बार के सदर आमिर वड़ाइज ने एहतजाजी इज्तिमा में SSP की छुट्टी का सरकारी नोटिफिकेशन पढ़कर सुनाया, जिसके बाद वकला ने अपना एहतजाज कामयाब करार देते हुए धरना ख़त्म करने का ऐलान किया। हैदराबाद बार के सदर ने भी तस्दीक की है कि SSP डॉक्टर फर्रुख लंजार को हैदराबाद से हटा दिया गया है। दूसरी जानिब हैदराबाद में वकीलों के धरने और पुलिस से मुबैना बदसलूकी के मामले पर IG सिंध ने चीफ सेक्रेटरी दाखिला को ख़त लिख दिया। IG सिंध ने वाक़े की अदालती तहकीकात की सिफारिश की है और कहा है कि आइंदा ऐसे वाक़यात से निपटने के लिए वाज़ेह मैकेनिज़्म बनाया जाए। IG सिंध के ख़त में वाक़े की तफसीलात बताते हुए कहा गया है कि भिटाई नगर पुलिस ने 3 फरवरी को मशकूक गाड़ी को रोका। गाड़ी पर सब्ज़ नंबर प्लेट और स्याह शीशे मौजूद थे। गाड़ी में सवार वकील अली बोजदार तसल्ली बख्श जवाब देने में नाकाम रहे। ख़त के मुताबिक पुलिस की जायज़ और कानूनी कार्रवाई के खिलाफ वकला ने गैर ज़रूरी एहतजाज किया, जिसके बाद हैदराबाद बाईपास पर 2 दिन से ज़ायद तक बंद रही। IG सिंध ने ख़त में हुकूमत से गैर जानिबदार अदालती इंक्वायरी की सिफारिश की और इसके अलावा पुलिस और वकला के लिए नया मैकेनिज़्म बनाने की ज़रूरत पर भी जोर दिया है। कराची के बरडी थाने में जाम बहक शख्स वक्कास के लवाहिकीन ने पुलिस पर तशद्दुद का इल्ज़ाम आयद कर दिया। MA जिना रोड पर मुजाहिरों ने बरडी थाने के करीब पुलिस चौकी को आग लगा दी। सदर इलेक्ट्रॉनिक मार्केट की दुकानदारों की जानिब से पुलिस गर्दी के खिलाफ दुकानें बंद करके एहतजाज किया गया। मुश्तल अफराद ने बरडी स्ट्रीट पर पुलिस चौकी को भी आग लगा दी है। एहतजाज के बायस अतराफ की सड़कें पर शदीद ट्रैफिक जाम रहा। ख्याल रहे कि कराची के बरडी थाने में गुज़िश्ता शब वकास नामी नौजवान इंतकाल कर गया था। नौजवान गुज़िश्ता रोज़ कांस्टेबल को जद कोब करने पर थाने लाया गया था और उसकी हलाकत मुमकिन तौर पर पुलिस तशद्दुद से हुई है। मुतलका हुकाम ने नौजवान की हलाकत की तहकीकात शुरू कर दी है। बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत कोयटा में दफ़ा 144 के नफाज के बावजूद तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की ज़ेर एहतमाम आम इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई और जलसे का एहतमाम किया गया। सनीचर के रोज़ रैली का आगाज़ कोयटा म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के सब्ज़ाज़ार से हुआ, जिसमें पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, तहरीक इंसाफ और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के अलावा दीगर जमायतों के रहनुमाओं और कारकुनों ने शिरकत की थी। रैली और एहतजाजी जलसे के शुरा ने तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान समेत तमाम सियासी कारकुनों को रिहा करने का मुतालबा किया। इस मौके पर मुकर्रीन ने इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि 8 फरवरी को बदतरीन धांधली करते हुए फार्म 47 के जरिए अवामी हक़ राय दही पर डाका डालकर मुल्क को मज़ीद इंतशार की जानिब धकेला गया। PTI के सूबाई सदर जुनेद अकबर ने कहा है कि हम नहीं चाहते कि इदारों से हमारा टकराव हो, क्योंकि ये इदारा हमारे इदारे हैं। इस बार इमरान खान जब भी कॉल देंगे पहले से ज़्यादा तादाद में हाजिर होंगे और इस बार हम गोलियों की तैयारी के साथ आएंगे। स्वाबी में जलसा आम से खिताब करते हुए PTI के सूबाई सदर जुनेद अकबर ने कहा कि वो ये बात वाज़ेह करना चाहते हैं कि इदारों और अवाम में फासले बढ़ रहे हैं। उनके मुताबिक हम इन इदारों को अपना मानते हैं। आपके और अवाम के दरमियान फासले हैं जो मुल्क के लिए भी ख़तरनाक है और आपके लिए भी। मुल्तान में एहतजाज करने पर शाह महमूद कुरैशी की बेटी मेहरबानू समेत मुतअद्दिद अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा मखदूम शाह महमूद कुरैशी की बेटी मेहरबानू और जाहिद बाहर हाशमी को एहतजाज करने पर मुतअद्दिद कारकुनों समेत गिरफ्तार कर लिया गया है। मेहरबानू और जाहिद बाहर हाशमी एहतजाजी रैली की क़यादत कर रहे थे। पुलिस ने रैली के शुरका पर धावा बोला और लोगों को पकड़ा। दोनों रहनुमाओं और चंद कारकुनों की गिरफ्तारी के बाद कारकुनान मुंतशिर हो गए। सखर और उसके गिरदनवा के मुख्तलिफ इलाकों में सुई सदरन गैस कंपनी इंतजामिया की मुजरमाना गफलत और मुसलसल लापरवाही के बायस सुई गैस की बदतरीन गैर एलानिया लोड शेडिंग बंदिश के बाद गैस प्रेशर की कमी ने न सिर्फ घरेलू बल्कि कारोबारी ज़िंदगी को भी बुरी तरह मफलूज कर रखा है।
لوگ لکڑیوں اور کوئلوں پر گزارا کرنے پر مجبور دکھائی دے رہے ہیں۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ کے بعد باعث لکڑیوں کی مانگ میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ فروخت کرنے والوں کو بھی چاندی ہو گئی ہے، وہ شہریوں سے من پسند ریٹ وصول کر رہے ہیں۔ سکھر کے شہری اور سماجی حلقوں نے گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے چیف جسٹس آف پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان صوبائی وزیر پیٹرولیم معدنی وسائل سمیت سوئی سدرن گیس کمپنی کے بالا حکم سے سکھر میں سوئی گیس پریشر میں کمی، لوڈ شیڈنگ اور مصنوعی بندش کا نوٹس لے کر شہریوں کو پریشانیوں سے نجات دلانے کا پرزور مطالبہ کیا۔ نوشہرہ فیروز میں آل سندھ فوتی کوٹا ایکشن کمیٹی کی کال پر احتجاجی مظاہرہ کر کے شدید نعرے بازی کی گئی۔ ایکشن کمیٹی کے رہنما راشد، ریحان علی بابر، محمد امین کلہڑو، سجاد کھانگرو، ندیم اور رضوان علی راجپوت نے کہا کہ شہداء کوٹا بحال کر دیا گیا ہے تو ڈیتھ کوٹا پر پابندی لگانے کا کیا مقصد ہے اور کس کو خوش کیا گیا ہے؟ ہم چیف جسٹس اور دیگر اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوتی کوٹا بحال کیا جائے، بصورت دیگر شدید احتجاج جاری رہے گا۔ خوزدار سے سرکاری حمایت یافتہ مسلح گروہ کے ہاتھوں اغوا ہونے والی اسما کی بازیابی کے لیے بلوچستان کے مختلف علاقوں میں احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ تیسرے روز جھلاوان میں بازاریں بند اور ٹریفک کا نظام معطل رہا، جبکہ خوزدار کے مقام پر مرکزی شاہراہ پر دھرنا جاری رہا۔ کلات سمیت لسبیلا کے ساحلی شہر گٹانی کے مقام پر کوئٹہ کراچی مرکزی شاہراہ بھی مکمل بند کیا گیا۔ بی بی اسما بلوچ کے اہل خانہ سے اظہار یکجہتی کے لیے کلات کے عوام کی جانب سے کوئٹہ کراچی مرکزی شاہراہ پر ہر قسم کی آمد و رفت کے لیے مکمل بند کر دیا گیا۔ دوسری جانب گڈانی، ہب، چوکی، نصیر آباد سمیت بلوچستان میں داخل ہونے والے تمام راستے مختلف مقامات پر ٹریفک کے لیے بند کیے گئے۔ نصیر آباد میں مرکزی شاہراہ پر ٹائر جلا کر احتجاج کیا گیا۔ مظاہرین کا حکومت بلوچستان سے فوری طور پر مغوی لڑکی کی بازیابی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ واضح ہے کہ خوزدار پولیس لائن سے جمعرات کی شب ڈیتھ اسکواڈ ارکان نے ایک گھر پر دھاوا بول کر لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنائے اور ایک خاتون اسما جتک کو اغوا کر کے لے گئے۔ علاقہ مقینوں کے مطابق مذکورہ ڈیتھ اسکواڈ بلوچستان کے سابق وزیر اعلیٰ ثناء اللہ زہری کے سربراہی میں کئی سالوں سے متحرک ہے۔ دوسری جانب خوزدار سے ضلع مسلح گروہ کے ہاتھوں اغوا ہونے والی اسما کے بھائی نے دھرنا گاہ سے والدہ اور دیگر لواحقین کے ہمراہ ایک ویڈیو پیغام جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ میری بہن کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر میری بہن کے اغوا کاروں کی طرف سے جاری کی گئی ہے۔ اس ویڈیو کو میں اور بلوچ کو مسترد کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بیان اغوا کاروں نے زبردستی دلوایا ہے۔ ایسے زبردستی کے بیانات دلوا کر ہمیں بلیک میل کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے تاکہ ہم اپنے پرامن احتجاج سے دستبردار ہو جائیں۔ انہوں نے کہا کہ اس ویڈیو کے شیئر ہونے کے بعد انتظامیہ اور حکومت کے پاس یہ بہانہ نہیں بچا کہ مجرمان ٹریس نہیں ہو رہے۔ جس اکاؤنٹ یا کانٹیکٹ نمبر سے سب سے پہلے یہ ویڈیو شیئر کی گئی ہے، اس اکاؤنٹ یا کانٹیکٹ نمبر کی مدد سے بآسانی مجرموں کو پکڑا جا سکتا ہے۔ اس ویڈیو کے جاری ہونے کے باوجود بھی اگر حکومت مجرموں کو گرفتار نہیں کرتی اور میری بہن کو بازیاب نہیں کراتی تو میں سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ جان بوجھ کر مجرموں کو چھوٹ دے رہی ہے۔ بلوچستان بار کونسل نے خوزدار میں اغوا ہونے والی خاتون کی عدم بازیابی کے خلاف بلوچستان بھر کے عدالتوں کا بائیکاٹ کر دیا۔ وکلا تنظیم کا کہنا ہے کہ بااثر مسلح افراد کے ہاتھوں خاتون کا اغوا حکومتی ریٹ کو چیلنج کرنے کے مترادف ہے اور اگر ریاست نے فوری کارروائی نہ کی تو احتجاج کا دائرہ مزید وسیع کیا جائے گا۔ وائس فار بلوچ مسنگ پرسن تنظیم کے زیر قیادت بلوچستان سے لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے قائم طویل بھوک ہڑتالی کیمپ کو 5724 دن مکمل ہو گئے ہیں۔ کراچی ملیٹ سے نور احمد بلوچ، غلام دستگیر بلوچ، مستونگ سے پرویز بلوچ اور داد محمد نے کیمپ آ کر لواحقین سے اظہار یکجہتی کی۔ کیمپ آئے وفد سے اظہار خیال کرتے ہوئے وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے وائس چیئرمین ماما قدیر بلوچ نے کہا کہ حقیقی انسان دوست وہی ہوتے ہیں جو اپنی ذات سے بالاتر ہو کر انسانیت کے لیے جدوجہد کرتے ہیں۔ انسانی آزادی کے حاصل کے لیے قربانیاں دینا پڑتے ہیں، مشکلات برداشت کرنی پڑتی ہیں، لیکن سچے نظریاتی لوگ نہ تو ان مصیبتوں سے گھبراتے ہیں اور نہ ہی مایوسی کا شکار ہوتے ہیں۔ وہ ہر قسم کی آسائشوں کو ترک کر کے اپنی جدوجہد جاری رکھتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آج بلوچ عوام ان عناصر کا مقروح چہرہ دیکھ رہے ہیں جو اداروں کے ساتھ مل کر بلوچ فرزندوں کو جبری طور پر لاپتہ کر رہے ہیں اور ان کی مسخ شدہ لاشیں پھینک رہے ہیں۔ بلوچ گھروں پر حملے کیے جا رہے ہیں اور بلوچ نسل کشی کے منصوبے کو تیز کیا جا رہا ہے۔ ریاست نہ صرف جبری گمشدگیوں میں اضافہ کر رہی ہے بلکہ طلباء، سیاسی رہنماؤں اور کارکنوں کو نشانہ بنا کر بلوچ تحریک کو دبانے کی کوشش بھی کر رہی ہے۔
बलूचिस्तान के ज़िला डेरा बगटी से एक शख्स जबरी लापता जबकि तुरबत से 2 जबरी लापता अफराद बाजियाब हो गए। सुई के इलाके बगटी कॉलोनी से पाकिस्तानी फोर्सेस के एहलकारों ने शम्स बगटी को उनके वालिद जाफ़र बगटी समेत जबरी तौर पर लापता कर दिया। जाफ़र बगटी को छोड़ दिया गया है, ताहम शम्स बगटी ताहाल लापता हैं। वाज़ेह है कि शम्स बगटी सुई के इलाके ओच में OGDCL में मुलाजिम हैं। द्रिन असना तुरबत बहीमन और शाही तुम्प से 13 अक्टूबर 2024 को फोर्सेस के हाथों लापता किए गए। यासिर हमीद और अतार नूर बख्श 4 महीने की गुमशुदगी के बाद बाजियाब होकर घर पहुंच गए। हाँ, ख़त्म। अब प्रोग्राम में शामिल करते हैं तजज़िये और तबसरे। कश्मीर और घोटकी में सावंत और सुंदरानी कबाइल के दरमियान हालिया झगड़ों के हवाले से इरफान अली समो ने लिखा। बालाई सिंध में कबायली झगड़ों ने इलाके को मैदान जंग में तब्दील कर दिया है, जिसने सैकड़ों मासूम जानों को ज़ाया किया है और कानून की रिट की तशवीशनाक गैर मौजूदगी को बेनकाब किया है। कश्मीर और घोटकी में सावंत और सुंदरानी कबाइल के दरमियान हालिया पुरतशद्दुद झगड़ों में 29 अफराद हलाक हुए थे, जबकि इससे कबल ज़िला कश्मीर में सब्ज़ोई और सुंदरानी बरादरी के दरमियान वहशियाना झगड़े में 101 अफराद मारे गए थे। ये तनाज़ात, जो अक्सर ज़मीन, इज़्ज़त और पानी के चैनल्स के तनाज़ात से भड़क उठते हैं और दूसरे छोटे मोटे मसाइल बिल आखिर जिरगों में ख़त्म होते हैं। रिवायती कबायली अदालतें, जहां इंसाफ को महज माली लेन देन तक महदूद कर दिया जाता है, इन मामलात में जिरगों ने खून की रकम में तकरीबन 97 मिलियन रुपए लगाए, जिसने मौसर तरीके से कत्ल को इंसानी जानों के हिसाबी तस्फिये में बदल दिया। शुमाली सिंध का इलाका है बेलगाम कबायली जंग में फंसा हुआ है, जिससे संगीन खदशात पैदा हो रहे हैं। महर, जतोई, नारेजो, सोलंगी, भैयो, मारफानी, जलबानी, कटोहर, बरोही, शेख, काकेपोतो, जकरानी, जागीरानी, डोमकी और शर्ट समेत मुख्तलिफ कबाइल देरीना दुश्मनियों में उलझे हुए हैं, जिन्होंने खत्ते को अदम इस्तेहकाम से दो चार किया है। एदाद व शुमार बढ़ते हुए तशद्दुद की संगीन तस्वीर पेश करते हैं। सिर्फ शिकारपुर में 2024 में कबायली तनाज़ात में 195 अफराद हलाक और 53 ज़ख्मी हुए। कत्ल के इन वाक़यात में 2569 से ज़ायद मुल्ज़मान मफरून है। लाड़काना और जकमाबाद में 39 अफराद जान की बाजी हार गए। सखर डिवीज़न में हालिया महीनों में 80 अफराद जान बहक और 53 ज़ख्मी हुए। सखर, खैरपुर और घोटकी में कबायली कत्ल में मुलव्वस 1226 से ज़ायद मुल्ज़मान ताहाल मफरूर हैं। इन ख़तरनाक एदाद शुमार के बावजूद कानून नाफिज करने वाले इदारे कमज़ोर और गैर मौसर हैं, जो जागीरदारों और कबायली सरदारों को मज़ीद हौसला दे रहे हैं। इन झगड़ों के बरकरार रहने की बुनियादी वजह जागीरदाराना निज़ाम है, जो सिंध के देही मंजरनामे पर हावी है। कबायली सरदार न सिर्फ अपने कबीलों पर बल्कि मकामी इंतज़ामिया और पुलिस पर भी बहुत ज़्यादा असर रसूख रखते हैं। ज़्यादातर मामलात में तशद्दुद का निशाना बनने वाले पुलिस से रुजू नहीं करते, उसके बजाय वो पहले अपने कबायली रहनुमाओं से रहनुमाई हासिल करते हैं, जो फिर फैसला करते हैं कि इस मामले को कानून नाफिज करने वाले इदारों तक ले जाना चाहिए या जिरगे के ज़रिए हल करना चाहिए। ये जागीरदार, जिन्हें वडेरों के नाम से जाना जाता है, तनाज़ात को बरकरार रखने में किरदार अदा करते और तकरार परवाह चढ़ाने में इस बात को यकीनी बनाते हुए
کہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں طاقت کے حتمی دلال بن کر رہیں۔ ڈاکٹر طارق ساونت، جن کے بھائی پروفیسر ڈاکٹر اجمل ساونت پچھلے سال کشمور میں ایک قبائلی جھگڑے میں مارے گئے تھے، اس ناکامی پر روشنی ڈالتے ہیں۔ اگر پولیس FIR درج کرنے پر فوری اور ذمہ داری سے کام کرتی تو یہ جھگڑے شاید نہ ہی بڑھتے، لیکن جب متاثرین کو انصاف نہیں دیا جاتا تو ان کے پاس انتقام کے لیے قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں بچتا ہے۔ سکھر میں نومبر 2024 کا جرگہ اس متوازی نظام عدل کی ایک واضح مثال ہے جو پاکستان کی سپریم کورٹ کی طرف سے غیر آئینی قرار دیے جانے کے باوجود کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ جرگے نے مہر اور جتوئی قبیلوں پر 22 ملین روپے کا خون بہا عائد کیا، جس میں فیصلہ کیا گیا کہ ایک مرد کے قتل پر 25 لاکھ روپے، خاتون کے قتل پر 50 لاکھ روپے اور جھڑپوں کے دوران خاتون کے اغوا پر 20 لاکھ روپے ادا کیے جائیں۔ اس سے ایک بنیادی سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایسی جاگیردارانہ عدالتوں کے سامنے قانون کہاں کھڑا ہے؟ آئین، عدلیہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے حامل ملک کے بارے میں کیا کہتے ہیں جب ایک غیر رسمی نظام پاکستان کی کسی بھی عدالت سے زیادہ اثر رسوخ رکھتا ہے؟ قبائلی جھگڑوں میں اضافہ، جرگوں کی بلا روک ٹوک کارروائیاں اور انصاف کی مسلسل عدم موجودگی معاملات کی مایوس کن حالت کو ظاہر کرتی ہے، جیسا کہ تفتیشی صحافی نثار کھوکھر نے بجا طور پر کہا۔ جب ریاستی عملداری کی عدم موجودگی کی وجہ سے کوئی خلا پیدا ہوتا ہے تو اسے ہمیشہ غیر ریاستی عناصر پر کرتے ہیں۔ اس خلا پر بھاری ہتھیاروں سے لیس قبائلی جاگیرداروں اور متوازی نظام انصاف نے قبضہ کر رکھا ہے، جس نے پاکستان کے قانونی ڈھانچے کی بنیادوں کو کمزور کر دیا ہے۔ سندھ کے عوام کو اقتدار کے بھوکے جاگیرداروں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جا سکتا، جہاں انسانی زندگی محض مالی تصفیہ تک محدود ہو جاتی ہے۔ ریاست کو اپنا اختیار قائم کرنا چاہیے، جرگوں کو ختم کرنا چاہیے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں اور عدلیہ پر عوام کا اعتماد بحال کرنا چاہیے۔ اگر حکومت، پولیس اور عدلیہ خاموش تماشائی بنے رہے تو سندھ میں خون بہتا رہے گا۔ پولیس گردی قانون دان کے ساتھ کے عنوان سے سومیہ عثمان نے لکھا، پاکستان میں پولیس کی بربریت در حقیقت ایک وسیع مسئلہ ہے جہاں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں، بدعنوانی اور اختیارات کے ناجائز استعمال کی وسیع پیمانے پر رپورٹس سامنے آتی ہیں۔ پولیس پر اکثر لوگوں کو جھوٹے مقدمات میں پھنسانے کا الزام لگایا جاتا ہے اور بے گناہ افراد کو اکثر ہراساں، تشدد اور یہاں تک کہ ماورائے عدالت قتل کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ انکاؤنٹر قتل کا رجحان خاص طور پر پریشان کن ہے، جہاں پولیس پہلے سے زیر حراست افراد کو مارنے کے لیے مسلح مقابلے کرتی ہے۔ یہ عمل اکثر سخت مجرموں کو انصاف فراہم کرنے کی ایک ذریعے کے طور پر جائز قرار دیا جاتا ہے، لیکن یہ قانون کی حکمرانی کو نقصان پہنچاتا ہے اور استثناء کی ثقافت کو برقرار رکھتا ہے۔ مزید برآں، پولیس اکثر طاقتور سیاست دانوں، زمینداروں اور دیگر اشرافیہ سے متاثر ہوتی ہے جو جانبدارانہ تحقیقات اور جائز شکایات کو دبانے کا باعث بن سکتی ہے۔ جواب دہی اور نگرانی کے طریقہ کار کا فقدان ان مسائل کو بڑھاتا ہے، جس سے بدسلوکی کرنے والے پولیس افسران کو استثناء کے ساتھ کام کرنے کی اجازت ملتی ہے۔ ان مسائل کو حل کرنے کے لیے پاکستان میں پولیس میں جامع اصلاحات کی اشد ضرورت ہے۔ اس میں احتساب کے طریقہ کار کو مضبوط کرنا،
تربیت اور وسائل کو بہتر بنانا اور پولیس فورس کے اندر انسانی حقوق کے احترام کے کلچر کو فروغ دینا شامل ہے۔ اب جب وکلاء کی تحریک کی بات آتی ہے تو 3 فروری 2025 کو ایس ایس پی حیدرآباد اور ایک وکیل ایک سڑک کراس کر رہے تھے۔ ایس ایس پی غصے میں ہے کہ وکیل نے پروٹوکول کیوں کراس کیا اور غصے سے اپنے ماتحت ایس ایچ او کو وکیل کے خلاف ایف آئی آر درج کرنے کا حکم دیا، جو کہ بلیک کوٹ کی عزت پر سوال نشان ہے۔ ایس ایس پی نے پروٹیکشن لائرز ایکٹ 2023 کو یکسر نظر انداز کر دیا۔ اس قانون کے دوسرے باب کے مطابق کسی وکیل کو متعلقہ بار کی پیشگی اجازت سے پہلے گرفتار نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے برعکس پولیس نے حیدرآباد بار کونسل کی اجازت کے بغیر وکیل کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کا یہ عمل قانون کے ساتھ ساتھ سیاہ کوٹ کے وقار کو بھی مشروع کرتا ہے، اور ظاہر بات ہے قانون جاننے والا وکیل تو اپنے پروفیشن کے ساتھ زیادتی برداشت نہیں کرتا، اسی لیے وکلاء ایس ایس پی کے تبادلے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ اب ایس ایس پی کو چھٹی پر بھیج دیا گیا ہے۔ انتظامیہ ملک میں آمریت جیسا نظام لانا چاہتی ہے۔ یہ بھی سچ ہے کہ جمہوری ملک میں آمریت قبول نہیں کی جا سکتی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیں اجازت۔ یاد رکھیں، موت آنے تک جاری رہنے والی جد و جہد کی کوئی حد نہیں ہے۔ دنیا کے کسی بھی گوشے میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے، ہم اس سے لا تعلق نہیں رہ سکتے۔ سامراج کے خلاف کسی ایک ملک کی فتح ہماری فتح، اور کسی ایک ملک کی شکست ہماری شکست ہے۔ ساتھ سلامت۔ Amaji Samatun Tain, Radio Voice of St. London.